बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान से अफ़गान महाजिरीन की इनखला के हवाले से बात करेंगे, क्योंकि जब से 2026 का आगाज़ हुआ है और 2025 के इख्तिताम से हम देख रहे हैं कि अफ़गान महाजिरीन की इनखला में एक वाज़ेह पेशरफ्त आई है। और ये पेशरफ्त आया अफ़गान महाजिरीन की इनखला में तेज़ी की सूरत में है, या अफ़गान महाजिरीन की जो इनखला है वो मुकम्मल तौर पर थम चुकी है। इसके ऊपर आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली जो मज़ीद वीडियोस है वो बर वक्त आप तक पहुंच सकें। पाकिस्तान ने अफ़गान महाजिरीन की इनखला का जो अमल ये कहकर शुरू किया था कि पाकिस्तान में जो सिक्योरिटी के मसाइल है वो अफ़गानिस्तान की सरजमीन से हो रहे हैं। इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। एक तो हम फिगर के ऊपर बात करेंगे कि अब जो रोज़ाना की बुनियाद पर अफ़गान महाजिरीन है उनकी कितनी तादाद वापस जा रही है, उसमें खैबर पख्तूनख्वा से कितने वापस जा रहे हैं और दीगर जो सूबे हैं वहाँ से अफ़गान महाजिरीन की इनखला की सूरत हाल क्या है। और दूसरी जानिब हम बात करेंगे कि अभी भी एक मुकम्मल साल गुजरने के बावजूद भी पाकिस्तान में अफ़गान महाजिरीन को लेकर मुख्तलिफ जो राय है वो पाई जा रही है। क्योंकि आज खैबर पख्तूनख्वा हाउस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई थी और उसमें भी अफ़गानिस्तान से रिलेटेड जो बातें थी उसके ऊपर भी थोड़ा सा हम क्योंकि बात करेंगे। DGISPR की जो प्रेस ब्रीफिंग थी, प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उसमें उनकी जानिब से वाज़ेह तौर पर अफ़गान महाजिरीन और जो अफ़गान महाजिरीन आप नहीं कह सकते लेकिन अफ़गान सरजमीन से होने वाली जो दहशतगर्दी है उन तमाम चीज़ों के ऊपर पॉइंट आउट किया गया था। और एक सवाल उनकी जानिब से ये किया गया था कि अगर TTP अफ़गानिस्तान से वो वहाँ से काम कर रही है और वहाँ से वो सरजमीन इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रही है, तो उन्होंने कभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर क्यों नहीं हमला किया। ये एक बड़ा सवालिया निशान था जिसके ऊपर आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सीनियर कायदीन हैं, जिसमें असद कैसर थे, जिसमें बैरिस्टर गौहर थे और सलमान अकरम राजा थे, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने इस बात की तरदीद की। साथ में बैरिस्टर जो सलमान अकरम राजा है उनकी जानिब से ये कहा गया कि अभी भी बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान अभी भी ये मौक़िफ़ उनका है कि वो अफ़गानिस्तान में तालिबान हुकूमत रिजीम से मुज़ाकरात करें। वो मुज़ाकरात करना चाहते हैं, वो डायलॉग यानी कि डायलॉग करना चाह रहे हैं, बातचीत के ज़रिए मसले को हल करना चाह रहे हैं। और उन्होंने ये कहा कि ये ही होना है कि डायलॉग के ज़रिए ही जो है इन तमाम चीज़ों का हल निकाला जाएगा, उसके अलावा कोई हल नहीं है। यानी कि वो स्टिल अभी भी ये चाह रहे हैं कि ये जो पाकिस्तान में सिक्योरिटी की सूरत हाल ख़राब हो रही है, आए रोज़ कहीं ना कहीं धमाके हो रहे हैं, कहीं ना कहीं पाकिस्तान की जो अवाम है मासूम उनकी जानें चली जाती हैं, हमारे जवान शहीद हो जाते हैं। तो अब भी हम इस इंतज़ार में बैठे हैं कि अफ़गानिस्तान वो तालिबान हुकूमत की रिजीम जो इस वक्त इंडिया की जो तरफ उनका झुकाव है या इंडियन इन्फ्लुएंस उनके ऊपर बहुत ज़्यादा हो चुका है, तो अब भी हम इसी चीज़ का इंतज़ार करें कि डायलॉग के ज़रिए इन तमाम मसाइल का हल तलाश किया जाए। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इन तमाम चीज़ों की बात करने की वजह यह है कि खैबर पख्तूनख्वा से पूरे 2025 में जब से हमने देखा है कि उस तरह से अफ़गान महाजिरीन की इनखला नहीं हो सकी है, बावजूद इसके कि सबसे ज़्यादा कैंप्स यानी कि 43 कैंप्स खैबर पख्तूनख्वा में कायम थे, उनको बंद कर दिया गया। और हर कैंप में अगर हम देख लें, जैसे बुनियान कैंप था हरीपुर में, उसमें 1 लाख अफ़गान महाजिरीन मुकीम थे, या और बाकी जितने भी कैंप्स थे उसमें भी अफ़गान महाजिरीन की एक कसीर तादाद थी। जिस तरीके से गुज़िश्ता रोज़ सुप्रीम कोर्ट का एक अहम फैसला आया और उस फैसले में अफ़गान महाजिरीन जो यहाँ पर मुख्तलिफ कैंप्स में मुकीम थे उसके हवाले से एक फैसला दिया गया कि कई दहाइयों से अफ़गान महाजिरीन जिन कैंप्स में पाकिस्तान में मुकीम थे वो कैंप्स जिस तरीके से लीज पर लिया जाता है वो लीज पर लिए गए थे, लेकिन जिन लोगों की जमीनों पर ये कैंप्स बनाए गए थे और उन कैंप्स में अफ़गान महाजिरीन मुकीम थे, उन्होंने इतने दहाइयों से उनके रेंट जो है ना तो वो उन्होंने पे किया, और जब वो चले गए हैं तो जो घर की
گرائے گئے ہیں یا جو دکانیں گرائی گئی ہیں، کاروبار ان کے مسمار کیے گئے ہیں، تو اس کا جو ملبہ ہے وہ بھی ان زمینوں سے نہیں ہٹایا گیا ہے۔ تو ایک کیس جو تھا وہ خیبر پختونخوا کے ضلع چترال سے یہ کیس جو ہے یہ آیا، اور ہائی کورٹ نے وہ آیا سپریم کورٹ میں ہائی کورٹ کے بعد سے، تو وہاں پہ پشاور ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ میں آیا، تو سپریم کورٹ میں یہ کہا گیا کہ وہ ملبہ جو ہے وہ ہٹا کے دیا جائے، اور اس میں جو درخواست دائر کی گئی تھی اس میں ان لوگوں نے یہ ایک موقف اختیار کیا تھا کہ ایک تو ان کو وہ رینٹ نہیں دیا گیا جو ان کے زمینوں کا بنتا تھا، دوسری جانب یہ کیا گیا کہ جو وہ ملبہ وہاں پہ گرا کے گئے ہیں، چھوڑ کے گئے ہیں، وہ ملبہ جو ہے وہ انتظامیہ کی جانب سے بھی نہیں ہٹایا گیا ہے، اور جب وہ ہیوی مشینری لے کر وہ ملبہ ہٹاتے ہیں تو ان کو اس میں زیادہ نقصان ہوتا ہے، یعنی زیادہ پیسے ان کے لگ جاتے ہیں۔ تو اس پہ یہ ایک آرڈر آیا ہے کہ وہ ملبہ جو ہے وہ بھی ہٹایا جائے گا، اور ان کو وہ پے جو ان کا بنتا تھا وہ بھی دیا جائے گا۔ تو ابھی بھی خیبر پختونخوا سے صورتحال ایسی ہی ہے کہ اگر فگر کو آپ دیکھ لیں، گزشتہ کچھ دنوں کا یہ فگر ہے، تین ڈیٹا جو ہے وہ میں نے نکالا ہوا ہے، جس میں تقریباً تورخم بارڈر سے صرف 4 بندے، یہ پورے ہفتے کا تھا جو میں نے سارا ڈیٹا نکالا ہے، تو ایک دفعہ 4 بندے جو ہے وہ تورخم بارڈر کے ذریعے واپس گئے ہیں۔ اس کے علاوہ تمل گیرا میں جب ایک نوٹس دیا گیا کہ آپ فی الفور واپس افغانستان کو واپس جائیں، تو اس کے بعد 60 فیملیز نے وہاں سے انخلا کیا اور وہ واپس افغانستان چلے گئے۔ اس کے بعد منڈے کے دن کا یہ ایک ڈیٹا تھا جس میں بتایا گیا تھا کہ 2827 جو افغان مہاجرین تھے وہ دونوں ممالک سے یعنی پاکستان اور ایران سے یہ واپس گئے ہیں، یعنی جو مہاجرین تقریباً نومبر کے سٹارٹ تک، اکتوبر کے اور نومبر کے مڈ تک ہم یہ کہہ رہے تھے کہ ڈیلی بیسس پر تقریباً 8 سے 9 ہزار کے قریب افغان مہاجرین ڈیلی بیسس پر تورخم سے، چمن سے، اسپن بولدک سے، ان بارڈر سے واپس جا رہے ہیں۔ تو اب ہم روزانہ کی بنیاد پر تو نہیں، لیکن ایک ہفتے کا یہ ڈیٹا اگر ہم کہیں تو یہ غلط نہیں ہے کہ ایک ہفتے میں صرف 4 بندے تورخم بارڈر کے ذریعے یہ واپس گئے ہیں۔ تو اس کا مطلب واضح طور پر یہ ہے کہ ایک بڑی پیش رفت جو آئی ہے وہ یہی ہے کہ افغان مہاجرین کی انخلا میں واضح طور پر کمی ہے، اور وہ کمی تمام تر صوبوں میں، چاہے وہ بلوچستان کا ہو، خیبر پختونخوا کا ہو، پنجاب کا ہو، جی بی کا ہو، جہاں پہ بھی دیکھا جا رہا ہے تو وہاں پہ افغان مہاجرین کی تعداد بہت کم واپس جا رہی ہے، اور حکومت اور انتظامیہ اس وقت کیا کر رہی ہے تو وہ اس وقت ایک دوسرے کے اوپر جو کہتے ہیں کہ ملبہ ایک دوسرے کے اوپر دیا جا رہا ہے کہ جی کے پی نہیں سپورٹ کر رہا، پنجاب میں یہ ہو رہا ہے، بلوچستان سے نہیں ہو رہا ہے۔ تو ان تمام تر تناظر میں، ان تمام تر چیزوں کے ساتھ 1 سال مکمل گزر گیا، اور 2026 میں ابھی یہ چیز کلیریفائی نہیں ہو پا رہی ہے کہ اب بھی کیا خیبر پختونخوا میں جو حکومت ہے وہ ان کو سپورٹ کرے گی، بلوچستان سے ان کو کس طریقے سے نکالا جائے گا، پنجاب میں کیا کیا جائے گا، اور جو افغان مہاجرین واپس آ کے اسلام آباد میں بسنے لگے ہیں ان کے حوالے سے کیا کیا جائے گا۔ کشمیر میں جو ایک نوٹس دیا گیا تھا انتظامیہ کو بھی، یہ کہ آپ کو بھی برخاست کیا جائے گا، اس میں کیا کچھ پیش رفت آئے گی، یہ تمام تر چیزیں ابھی اس وقت کنفیوژن میں ہیں کہ ان چیزوں کا کیا کیا جائے گا۔ ویڈیو کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آ جاتی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، ساتھ کمنٹ سیکشن میں اپنے قیمتی آراء سے لازمی آگاہ کیجیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔